नाजरीन, फ़ारूक मिर्ज़ा प्रेसिडेंट फोर्थ पिलर आपसे मुखातब हूँ। आज आपसे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मसले में बात करनी है। कल रावलपिंडी प्रेस क्लब में एक ऐसा वाक़या हुआ जिसकी मिसाल पहले कभी ऐसी दी नहीं जा सकती। ब्लू वर्ल्ड एक हाउसिंग स्कीम, एक हाउसिंग प्रोजेक्ट, उनके कुछ अफेक्टीज प्रेस क्लब आए थे अपने मसाइल लेके। उनमें से पेशतर ये क्लेम कर रहे थे कि ये स्कीम जो है ये जालसाजी से बनाई गई है और जो उनके पास प्लॉट्स हैं वो कब्ज़े के प्लॉट्स हैं और उनकी रकूम जो है वो ख़तरे में हैं। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम भी करने वाले कुछ सहाफ़ी थे। इस प्रेस क्लब की इस एक्टिविटी के दौरान ब्लू वर्ल्ड जो हाउसिंग प्रोजेक्ट है उनकी जो एक प्राइवेट आर्मी है वो इंटेलिजेंस अदारों का रूप धार के एक कर्नल साकब नामी शख्स था जो बड़ी इंटेलिजेंस की जो ब्लैक शीशों वाली गाड़ियां होती हैं उसमें वो ड्रामाई अंदाज में वहाँ मौजूद था और डंडे सोटे और असला और दीगर जो सामान थे लड़ाई के वो लाए और उन्होंने वहाँ हंगामा किया, जो फैक्ट्रीज थे उनको मारा। इस सारे मामले में ये तासर दिया गया कि ये एक इंटेलिजेंस एक ऑपरेशन है और प्रेस क्लब जो है उसकी स्ट्रेटजिक अहमियत ये है कि वहाँ उसके इर्द गिर्द ना सिर्फ इंटेलिजेंस अदारों के मराकज़ हैं बल्कि उनकी प्रेजेंस वो हर जगह रहती है। और चूँकि ये सेंसिटिव एरिया है तो कर्नल साकब नामी शख्स, उसकी जो गाड़ी थी वो एक साफ़ी की शिकायत पे सिटी जो SHO की मुदाखलत पे वो गाड़ी जो है वो कॉन्फिस्केट कर ली गई। जैसे ही वो गाड़ी कॉन्फिस्केट की गई, कर्नल साकब नामी शख्स वो जो अपने आप को इंटेलिजेंस का एक सरबराह बता रहा था एक यूनिट का, वो कॉन्टीन्यूसली ना सिर्फ उस साफ़ी को जिनका नाम वहीद जंजुआ है उनको हरासा करता रहा बल्कि वो फॉलो करता हुआ अपने उसने ऐसी एक अपना नेटवर्क इंटेलिजेंस का बनाया हुआ है जो जालसाजों का है। वो ये तासर देता है कि वो यहाँ पिंडी के एक इंटेलिजेंस के अदारे के वो लोग हैं, लिहाजा वो एक ब्रिगेडियर, उन्होंने उसका भी तारफ़ ये कराया कि ये एक इंटेलिजेंस के एक यूनिट के ब्रिगेडियर हैं और उन्होंने SHO और पूरे थाने को यरगमाल बना लिया। और जो एक डॉन न्यूज़ का एक रिपोर्टर जो इस दरख्वास्त में मुद्दई था, डॉन न्यूज़ के हेडक्वार्टर को इन्फ्लुएंस किया, उनको बताया कि हम इंटेलिजेंस के अदारों के लोग हैं, अगर आपने ये FIR वापस ना ली और ये गाड़ी जो है जिसका FIR में ज़िक्र है उसको ना निकाला तो फिर आपका अखबार भी बंद कर देंगे। लिहाजा हेड ऑफिस डॉन से उस जर्नलिस्ट को धमकाया गया कि आपकी नौकरी फारग हो जाएगी अगर आपने ब्लू वर्ल्ड और ये इंटेलिजेंस की जो गाड़ी है इसका अंदराज हो गया है, अगर आपने ये वापस ना ली तो आपको नौकरी से फारग कर दिया जाएगा। जाली इंटेलिजेंस ऑपरेशन के ज़रिए गाड़ी को पूरे थाने को यरगमाल बना के वहाँ से छुड़ा के ले जाया गया। जब हमने फोर्थ पिलर की टीम ने जब पता किया तो पता चला कि कर्नल साकब नामी शख्स एक जालसाज है और वो उनका डायरेक्टर है। ब्लू वर्ल्ड नामी तंजीम और इसके अलावा मी लवीडा नामी तंजीमें, ये चक्री रोड जो एक स्ट्रेटजिकली जोग्राफिकली एक मिलिट्राइज जोन है, ये उसका क्यूब और उसका स्ट्रक्चर चेंज कर रहे हैं और इनका ये कहना है कि जहां हम बुलडोज़र खड़ा कर देते हैं वो ज़मीन हमारी हो जाती है। एक ख़तरनाक एक और मसले की तरफ मैं पाकिस्तान के जो स्ट्रेटजिक पार्टनर हैं
انٹیلیجنس ایجنسیوں، ایئر فورس اور اسپیشلی جناب سالار پاکستان، سپہ سالار پاکستان کی توجہ اس مسئلے کی طرف عبور کر رہا ہوں کہ جو پل، جو بڑے بڑے جائنٹ پل جو ہیں چکری روڈ سے گزرتے ہیں، وہ ان کے نیچے سے کرینے، بلڈوزر اور انہوں نے رستے بنا لیے ہیں، اور ملٹیپل جگہ سے وہ وہاں سے ان آتھورائزڈ لوگ جو ہیں انہوں نے پلوں کے ارد گرد اپنی نہ صرف پلوں کے نیچے سے سڑکیں بنا لی ہیں، بلکہ وہ پل جو ہیں ایک بہت ہی خطرناک حد تک ایک سیکیورٹی تھریٹ ہیں۔ یہ لوگ اگر کسی پل کو اگر ہٹ کر دیں یا وہ کرین جو ہے اس میں دراڑ ڈال دے، تو جب انڈیا پاکستان کی کوئی ٹینشن ہوتی ہے تو ہماری ایئر فورس جو موٹر وے جو اسٹریٹجک لحاظ سے ایک بہت امپورٹنٹ حصہ ہے، وہاں وہ اپنی مشقیں کرتی ہیں، وہاں F-16 اور ہمارے طیارے وہاں سے اترتے ہیں اور جاتے ہیں۔ آپ یہ اندازہ کریں کہ اگر ایک پل یا دو پل ان کو نقصان پہنچ گیا تو پاکستان اور انڈیا کی فوجیں آمنے سامنے ہیں، اور وہاں جو مشقیں ہوں گی اور وہاں جو جہاز اتریں گے وہ سارے کا سارا عمل جو ہے وہ سبوتاج ہو سکتا ہے۔ تو میری حکومت پاکستان سے اور اسپیشل عمران خان صاحب سے یہ درخواست ہے کہ آپ نے جب سے آپ آئے ہیں یہ پراپرٹی مافیا ایک لاکھ کنال کے پلاٹ بیچ کے بدماشی سے وہاں یہ بورڈ لگا رہا ہے کہ پراپرٹی نو مور پراپرٹی، وی آر آل سولڈ، جبکہ RDA اور اسلام آباد میں نہ تو ان کی اسکیمیں منظور ہیں اور نہ ہی ان کے پاس کوئی کسی قسم کا اپروول ہے۔ یہ دھندا عمران خان صاحب آپ کی حکومت میں یہ 2 سال سے سب سے زیادہ ہے، اور یہ آئندہ یہ ایک اتنا بڑا میگا ڈیزاسٹر ہوگا۔ اس سے پہلے کوآپریٹو سوسائٹیوں نے لوٹا اور اس کے بعد سالوں سال لگے، بینک کلیپس ہو گئے، اور اب جو اسلام آباد کے گرد و نواح میں اور راول پنڈی جو ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے، ان کے جو بدعنوان اور جو کرپٹ قسم کے مافیاز ہیں وہ دندناتے پھر رہے ہیں، اور اربوں روپے کی رقوم جو ہے وہ بغیر ان کی اپروول کے اور قبضہ کی زمین اور شاملات بیچ کے اربوں روپے ملا رہے ہیں، اور یہ بھی تاثر دے رہے ہیں کہ یہ ان میں آرمی کے اداروں کو بھی بدنام کیا جا رہا ہے، اور اس طرح کے جعلی انٹیلیجنس جو آپریشن کر کے وہ بیوروکریسی کو اور RDA اتھارٹی کو اور دیگر جو لوگوں کو دمکاتے ہیں، اور یہ تاثر دیتے ہیں کہ جس طرح ریاض ملک نے بیریا ٹاؤن میں افواج پاکستان کے جو ریٹائرڈ اعلیٰ افسران کو استعمال کیا، اسی طرح یہ جو سکیمیں ہیں یہ بھی ریٹائرڈ افسران کو رکھتی ہیں، اور ان کے ذریعے وہ یہ تاثر دیتی ہیں کہ یہ آرمی کے جرنیل جو ہیں یہ ان کی سرپرستی ہے، حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ سلامتی کے ادارے اور افواج پاکستان وہ ایک منظم ادارے ہیں، وہ کبھی بھی ایسے کاموں میں انوالو نہیں ہوتے، لیکن ان کا نام بدنام ہو رہا ہے۔ فاروق مرزا۔